साजिश के नतीजे में इस मुल्क को, इस शख्स को, अपना सेलेक्टेड वज़ीर आज़म को बर्दाश्त भी करना पड़ा, मगर ना सिर्फ हमें बर्दाश्त करना पड़ा, इस मुल्क पे मुसल्लत किया गया, मगर इस मुल्क पे इसका जो असरात हुए हैं वो भी आपके सामने है। जिस सियासी माहौल अपनी जगह, पाकिस्तान को नुकसान हुआ है, पाकिस्तान की हर शहरी को नुकसान हुआ है, पाकिस्तान की जमहूरियत को तो नुकसान हुआ ही। पाकिस्तान की जमहूरियत ने जो प्रोग्रेस 2008 से लेके 2013 तक किया था, 2 स्टेप्स आगे, 1 कदम पीछे, फिर 2 स्टेप्स आगे लेते रहे, उसको जो नुकसान पहुंचाया गया 4 साल में वो तो आपके सामने है। पाकिस्तान की मईशत को जो नुकसान पहुंचाया गया, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का जो नुकसान पहुंचाया गया, पाकिस्तान का खारजा पॉलिसी का नुकसान पहुंचाना मतलब पाकिस्तान का जो मकाम है दुनिया में उसको नुकसान पहुंचाना। चाहे वो पाकिस्तान की मईशत का नुकसान हो, खारजा पॉलिसी का नुकसान हो, सियासत का नुकसान हो, उसका बोझ पाकिस्तान के अवाम उठा रहे हैं। आप पाकिस्तान के अवाम से या किसी के मुल्क के अवाम से ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगर मुआशी हालात बुरे हैं, अगर हमारे सर्कमस्टांसिस की वजह से मुआशी हालात बुरे हैं, अगर पूरी दुनिया में मुआशी रिसेशन या डिप्रेशन चल रहा है और हमारा भी उस हिस्से में चलता आ रहा है, अगर कोविड की वजह से पूरी दुनिया पे मुआशी मुश्किलात गुजर रहे हैं, पाकिस्तान एक में से उन ममालिक हैं जिस पे वो असर चल रहा है, तो वो समझ में आ जाता है। अगर यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग है और उसके नतीजे में पूरी दुनिया की ज़राअत को, पूरी दुनिया की मईशत को एक नुकसान पहुंचाया गया है और उसमें से एक जो नुकसान उठा रहे हैं मुल्क को पाकिस्तान है, तो वो भी समझ में आता है। लेकिन यहाँ हमारा अपना वज़ीर आज़म के फैसले की वजह से पाकिस्तान की मईशत को इतना नुकसान पहुंचाया गया कि हम डिफ़ॉल्ट के ख़तरे पे। खारजा पॉलिसी की सतह पे नुकसान मुख्तलिफ तरीके से, मुख्तलिफ वजूहात से होते हैं। रीजनल क्वेश्चंस की वजह से होते हैं, आपके कौम की जो पॉलिसीज़ है, आपने अपने मुल्क की जो पॉलिसीज़ बनाए हैं उनके नतीजे में हुए हैं। लेकिन पाकिस्तान की जो मुख्तलिफ रियासतों के साथ ताल्लुक़ था, उसको नुकसान पाकिस्तान की पॉलिसी की वजह से, पाकिस्तान की अवाम की वजह से नहीं, किसी एक वज़ीर आज़म की अना की वजह से, किसी एक वज़ीर आज़म की किरदार की वजह से हमारा खारजा पॉलिसी का नुकसान हमारा रीजन में, मिडल ईस्ट के ममालिक में, यूरोप से लेके अमेरिका तक वो नुकसान पहुंचाया गया। और उसका बोझ किसको उठाना पड़ता है? उसका बोझ आम आदमी को उठाना पड़ता है, पाकिस्तान के अवाम को उठाना पड़ता है। जो इस वक्त खान साहब का किरदार है, जो इसका सो कॉल्ड लॉन्ग मार्च है, इसका कोई जमहूरी मकसद नहीं है। खान साहब ने अपना पूरी सियासत गैर जमहूरी कुव्वतों के खंडों पे सवार होके सियासत किया है। और जब ये इंस्टीट्यूशनल फैसला लिया गया कि पाकिस्तान के जो इदारे हैं वो माजी की तरह मुतनाज़ा किरदार अदा नहीं करना चाहते और एक आईनी किरदार की तरफ ट्रांजिशन करना चाहते हैं, ये बहुत ही खुशाइन बात है। एक ऐसी बात है जो हर पाकिस्तानी वेलकम करता है और हर पाकिस्तानी समझता है पाकिस्तान की मुल्क की मुस्तकबिल में अगर तरक्की होना है, जमहूरियत की तरक्की होना है, तो हर इदारा ने अपने आईनी किरदार अदा करना है और अपना ही रोल में रह के अपने किरदार अदा करना। लेकिन कुछ ऐसे कैरेक्टर्स हैं, कुछ ऐसे सियासतदान हैं, कुछ ऐसे लॉबीज है, ऐसे ग्रुप्स हैं जिनके लिए अगर ये इंस्टीट्यूशनल फैसला मुतनाज़ा से लेके आईनी किरदार का ट्रांजिशन अमली तौर पे हो जाता है, तो उनका सियासत ख़त्म हो जाता है, उनका सियासी कारोबार ख़त्म हो जाता है, उनके जो हमेशा की तरह जिस तरीके से वो अपने आप को चला रहे हैं, उसका मतलब ये होगा कि वो कहानी ख़त्म और पाकिस्तान एक नई सिमत की तरफ, एक नई डायरेक्शन की तरफ चल रहा है।
اور جب سے یہ نظر آیا کہ یہ ٹرانزیشن ہو سکتا ہے، تب سے خان صاحب اس کوشش میں ہیں کہ وہ کسی طریقے سے اس ٹرانزیشن کو سیبوٹاج کیا جائے، یہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان میں ہمارے ادارے کی یہ جو انسٹیٹیوشنل فیصلہ ہے کہ ہم نے متنازع کردار سے آئینی کردار اپنانا ہے، خان صاحب نے اس کو سیبوٹاج کرنا ہے۔ اس لیے خان صاحب اور خان صاحب جیسے سیاستدان یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا سیاسی مستقبل اس چیز سے جڑے ہوئے ہیں، ادارے کے متنازع کردار سے جڑے ہوئے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب ہم نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ایک آئینی طریقے سے ایک کانسٹیٹیوشنل قدم اپناتے ہوئے عدم اعتماد لے کر آئے، انسٹیٹیوشنز اے پولیٹیکل رہیں، اور وہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہمارا عدم اعتماد کامیاب ہوا، تو خان صاحب نے اس وقت بھی ہر وہ کوشش کیا کہ اس فیصلہ کو سیبوٹاج کیا جائے۔ آئی ایم آن دا ریکارڈ، میں نے اسمبلی فلور پہ اس وقت تقریر کیا تھا کہ ہمیں حکومت وقت سے دھمکی دیا گیا ہے کہ یا انتخاب ہوگا یا مارشل لا ہوگا، اب آپ کا فیصلہ ہے۔ اور پھر اس انتخاب یا مارشل لا کو پرووک کرنے کے لیے، اس ٹرانزیشن کو روکنے کے لیے، متنازع سے آئینی کردار کا ٹرانزیشن کو روکنے کے لیے خان صاحب نے جان بوجھ کے ایک آئینی بحران پیدا کرنے کی کوشش کی، غیر آئینی طریقے سے، انکانسٹیٹیوشنل طریقے سے جو انہوں نے مقابلہ کیا عدم اعتماد کا اور انکانسٹیٹیوشنلی ریجیکٹ کیا، ہاؤس کو توڑ دیا۔ کوشش یہی تھا کہ اس ٹرانزیشن کو ہم نے روکنا ہے، مارشل لا ہی ہو جائے یا ابھی الیکشن ہو جائے اور ہم کسی نہ کسی طریقے سے یہ ٹرانزیشن نہ ہو۔ شکر الحمدللہ وہ کوشش خان صاحب کا ناکام رہا۔ پھر ایک بار پھر خان نے یہ کوشش کی، عمران نے یہ کوشش کیا، یہ سازش کی۔ جب مئی کے مہینے میں یہاں اسلام آباد پہنچا اور اسلام آباد کو جلا دیا، تو مقصد یہ تھا کہ حکومت خان صاحب کا پیدا کیا معاشی بحران سے نکلنے کے لیے آئی ایم ایف سے بات کر رہا ہے، اس آئی ایم ایف ڈیل کو ہم سیبوٹاج کرتے ہیں، اتنے گراؤ جلاؤ کرتے ہیں اسلام آباد میں کہ وہ فیکشنز اپنے ادارے کو مجبور کرے، کنونس کرے کہ سر یہ جمہوریت کا جو ایکسپیریمنٹ ہے، یہ آپ کا جو متنازع سے آئینی ٹرانزیشن ہے وہ تو نہیں چل رہا ہے، اور اب ہمیں فورن الیکشنز یا مارشل لا، یہی دو ہمارا آپشن ہے۔ لیکن شکر الحمدللہ وہ بھی کوشش ناکام رہا۔ حال ہی میں ہمیں پتہ چلا کہ جب ہم عدم اعتماد لے کر آ رہے تھے، ہم نے اس وقت سیاسی احتجاج تو کیا، لیکن ہمارا زور تھا کہ ہم دھرنا نہیں دیں گے، ہم گراؤ جلاؤ نہیں کریں گے۔ ہم نے جب ہمارا اتحادیوں میں سے یہ بات ہوتا تھا کہ ہم دھرنا کریں گے، ہم یہ کریں گے، ہم نے اس وقت بھی ان کو منع کیا کہ کسی کو کوئی تھرڈ فورس کو موقع نہ ملے۔ اور پاکستان میں یہ روایت برا ہے، اب آئینی طریقے سے، قانونی طریقے سے اگر ہم نے اس سے ہٹانا ہے ہم ہٹا سکتے ہیں۔ اور جب پورے قوم کی سیاسی جماعتیں اس کوشش میں تھے کہ ہم جمہوری طریقے خان صاحب کے خلاف استعمال کیا جائے اور آئینی طریقے سے اس کو نکالا جائے، خان صاحب کا کیا رویہ تھا؟ خان صاحب تاحیا ایکسٹینشن دے رہا تھا، تاحیا ایکسٹینشن، وہ اس لیول تک گرا ہوا تھا کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے اس ٹرانزیشن کو، کانسٹیٹیوشنل ٹرانزیشن کو، متنازع سے لے کے آئینی کردار کا ٹرانزیشن کو سیبوٹاج کرنے کے لیے اس نے اس حد تک گرا کہ وزیر اعظم پاکستان نے تاحیا ایکسٹینشن کا آفر دیا اور اس تاحیا ایکسٹینشن کو ریجیکٹ کیا گیا۔ یہ بھی ہمارا بڑا خوش قسمتی ہے پاکستان کا۔ اور ہم جنرل باجوہ صاحب کا کوئی کہے گا کہ یہ سینسر ہوا ہے، مائک کو فکس کرے، یہ جو ریجیکٹ کیا گیا
تاحیا ایکسٹینشن ریجیکٹ کیا گیا. یہ آئینی طور پہ، اصولی طور پہ ملک کو سامنے رکھتے ہوئے، اپنے ادارہ کو سامنے رکھتے ہوئے، اپنے ذات سے آگے دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ لیا گیا اور تاحیا ایکسٹینشن کو ریجیکٹ کیا گیا تاکہ پاکستان میں متنازع سے آئینی کردار ادا کیا جائے، آئینی کردار ادا کیا جائے. اور اب جو خان صاحب اس وقت کر رہا ہے، میں آپ کے تھرو خان صاحب کو اور ان سارے قوتوں کو پیغام پیش کرتا ہوں کہ آپ یہ کھیل کھیلنا ابھی بند کریں. نہ پاکستان یہ افورڈ کر سکتا ہے، نہ پاکستان کے عوام یہ افورڈ کر سکتا ہے. اور جو آپ پریسیڈنٹس آج ڈال رہے ہو، یہ پاکستان کی مستقبل کے لیے بہت ہی خطرناک ہوگا. میرا چند سوالات ہیں. اگر حقیقی آزادی آپ کا مقصد ہے، اگر جمہوریت آپ کا مقصد ہے، اگر آپ کا مقصد یہ نہیں ہے، if you don't want to thwart the transition from a controversial role to a constitutional role, then why has Mr. Khan chosen the very week when the appropriate files must move to the appropriate ministries for the nomination of the new Chief of the Army Staff? اگر آپ حقیقی آزادی کے لیے چل رہے ہو، اگر آپ کا مقصد وہی دھمکی مارشل لا یا فوراً انتخابات آج بھی نہیں ہے، تو پھر اسی ہفتہ کو آپ نے کیوں چنا ہے کہ آپ کل ہی اعلان کریں گے اپنا لانگ مارچ؟ اگر آپ کا مقصد حقیقی آزادی ہے اور پاکستان کو ایک بار پھر آمریت کی طرف دھکیلنے نہیں ہے، تو آپ نے پنڈی کیوں چنا ہے کہ آپ وہاں سے خطاب کریں گے؟ یہ صاف ہمیں بتاتا ہے کہ خان صاحب کے اس وقت اور خان صاحب کے جو بیکرز ہے اس کا مطلب کیا ہے. ان کا مطلب ہے کہ یہ قانونی آئینی پروسیس کو متنازع کیا جائے، اس پہ سیاست کھیلا جائے، ایک بار پھر اس ملک کی قسمت کے ساتھ کھیلا جائے. اور وی کی ناٹ افورڈ کہ ایک آدمی کی انا کی وجہ سے اس قسم کی سیاست کیا جائے. تو میرا خان صاحب سے مطالبہ ہے کہ آپ اپوزیشن میں ہو، آپ کا سیاست کرنا آپ کا حق ہے، احتجاج کرنا آپ کا حق ہے، لیکن آپ اس پروسیس کو مکمل کرنے دیں، اس پروسیس کو مکمل ہونے دیں آئینی اور قانونی طریقے سے. اور اس کے بعد سو بسم اللہ، پنڈی میں آ کے جلسہ کرے، اسلام آباد میں آ کے جلسہ کرے، اپنے مطالبات کو بار بار دہراتے رہے. مگر اگر آپ اسی ہفتہ اور وہ بھی پنڈی سے یہ تماشا کریں گے تو ڈونٹ بلیو کہ آپ کسی کو فول کر رہے ہو. پھر سب جانتے ہیں کہ آپ کا مقصد کیا ہے، کہ آپ نے ایک بار پھر اس ملک کی جمہوریت کے ساتھ کھیلنا ہے. اس ملک کی معیشت کا جو نقصان آپ نے پہنچایا ہے وہ تو آپ نے پہنچایا ہے، اور آپ کا یہ لاسٹ ڈچ ایفرٹ ہے کہ یہ جو انسٹیٹیوشنل فیصلہ کیا گیا کہ ہم متنازع سے آئینی کردار ادا کریں گے، یہ آپ کا لاسٹ ڈچ ایفرٹ ہے کہ اس کو بھی سیبوٹاج کیا جائے. اور وہی دھمکی جو آپ نے ہمیں عدم اعتماد کے وقت دیا، ایک بار پھر کروانے جا رہے ہیں کہ یا جلدی انتخاب کرو یا مارشل لا ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن نے کل بھی، ماضی میں بھی ایسے ہر سازش کا مقابلہ کیا، ہر سازش کو ناکام کروایا. اور آج بھی جو آپ کا سازش ہے، اس سازش کو بھی ہم ناکام کروائیں گے. لیکن
آپ سے اس لیے درخواست کر رہے ہیں کہ ہم سب سیاستدان ہیں، ہم نے سب پاکستان میں رہ کے سیاست کرنا ہے، اپنے عوام کا نمائندگی کرنا ہے، اور جیسے ہم اس قسم کی سیاست سے گریز کر سکتے ہیں، خداحافظ کہہ سکتے ہیں، تب پاکستان بطور ایک ریاست ترقی کرے گا، پاکستان کی جمہوریت ترقی کرے گا، پاکستان کی معیشت ترقی کرے گا۔ لیکن جب تک اس قسم کے کھلونے رہیں گے جو ہمارے ملک اور نظام کی قسمت کے ساتھ کھیلتے رہیں گے، تب اس کا جو نقصان ہے وہ پاکستان کے عوام کو اٹھانا پڑے گا۔ تھینک یو۔ جی ستی صاحب۔ ڈاکٹر رزاق علی بس ڈاکٹر تسکو وزیر خارجہ بننے کے بعد ظاہر ہے کہ جو چیزیں ہم نے دیکھی ہیں پاکستان کا ایک الگ فیس جو ہے وہ دنیا میں نظر آ رہا ہے۔ میں آپ سے پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ محمد بن سلمان کا جو دورہ پاکستان تھا وہ اچانک جو ہے وہ مؤخر ہوا، کیا اس میں عمران خان کے لانگ مارچ کا کوئی کردار ہے یا ان کی ذاتی مسئلہ؟ پاکستان یہ جو ماضی میں آپ نے دیکھا انفارچونیٹلی 2014 میں ایک دھرنا چل رہا تھا، اور اس وقت پریزیڈنٹ شی کا دورہ آفیشلی اسکیجول بھی تھا اور اس کو آنا بھی تھا اور سارے چیزیں طے تھے، اور خان صاحب نے اپنے انا کو آگے رکھتے ہوئے اس ٹرپ کا سیبوٹاج کیا، اور اس کا نقصان تو خان صاحب نے نہیں بھگتنا پڑا یا میاں صاحب نے نہیں، پاکستان کے عوام کو بھگتنا پڑا۔ ہمارے سارے جو پروجیکٹس تھے وہ اس کی وجہ سے ڈیلے ہوئے۔ اس وقت میں وزیر خارجہ کے حیثیت سے یہ تو نہیں کہہ سکتا ہوں کہ ایم بی ایس کا جو دورہ ہونا تھا اس کا ری اسکیجولنگ کی وجہ صرف اور صرف خان صاحب کی لانگ مارچ ہے۔ وہ اس لیے کہ شاید ہمارا کوئی اسٹاپ اوور بھی ڈیلے کیا گیا، مگر ایک تو دوسرے ملک جہاں کراؤن پرنس نے جانا تھا وہ بھی ڈیلے ہوا۔ مگر میں ضرور سمجھتا ہوں کہ جو بھی فیصلہ ہوگا اس میں تھوڑا بہت اس کا بھی انفلوئنس ہوا ہوگا کہ اگر اس وقت اس قسم کا تماشا چل رہا ہے تو ڈپلومیٹک مشکلات پیدا ہوں گی۔ جی ستی صاحب۔ یہ بتائیے گا کہ جب اتنا کچھ ہو گیا 9 اپریل سے لے کے اب تک، پہلے آپ کو انہوں نے آئین توڑا، غیر قانونی طریقے سے اسمبلی توڑنے کی کوشش کی، پھر ایک سائفر آیا، وہ بھی ثابت ہو گیا کہ وہ بھی غیر قانونی ہے یا وہ ایسی کوئی بات نہیں تھی، تو حکومت کو کیا ایسی مجبوریاں ہیں کہ کوئی قانونی کارروائی نہیں کرتے ان کے خلاف؟ کن کے خلاف؟ عمران خان صاحب کے خلاف اب تو جسٹیفائی ہو گیا کہ انہوں نے آئین بھی توڑا ہے، انہوں نے اور بھی کئی ایسی باتیں کی ہیں جو پہلے کسی حکمران نے نہیں کی۔ وہ ایسے باتیں تو کر رہے ہیں۔ آج کا پریس کانفرنس کا مقصد تھا کہ میں آپ کو پاکستان کے عوام کو سمجھانے کی کوشش کروں کہ یہ حرکتیں اور یہ باتیں اور اس قسم کی سیاست کا مقصد کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمارا جو لیگل اور آئینی طریقہ ہے آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کا، اس کو متنازع بنانے کے لیے، اس پہ سیاست کھیلنے کے لیے، اور اس کا ہم سخت مزاحمت کرتے ہیں، اور اس کا جو کانسیکوینسز ہیں وہ تو پاکستان کی جمہوریت اور ہمارا پورا نظام کے لیے ہو سکتا ہے۔ اور اس کے تحت میں خان صاحب سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ ہوش کا ناخن لے، اور کوئی مشکل نہیں ہوگا کہ 1-2 ہفتہ یہ اپنا مارچ ڈیلے کرے، کہ پروسیس کو پورا ہونے دے، تاکہ میں بھی یہ الزام نہیں لگا سکوں کہ آپ نے یہ مارچ صرف اس لیے کیا کہ آپ نے یہ پروٹیسٹ کو متنازع کیا۔ جہاں تک لیگل ایکشن ہے وہ تو آپ لا منسٹری اور انٹیریئر منسٹری سے ضرور سوال پوچھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جہاں بھی قانون توڑا ہے تو اس کا رول آف لا کا عمل ہونا چاہیے۔ جی خالد صاحب کا ایک سیکنڈ خالد صاحب آن کر لیں، مائک آن کر لیں۔ قابل نہیں ہے کہ آپ کی جو کوریج ہوتی ہے وہ ہم تک پہنچا سکے۔ آپ کے بہت سارے دورے ایسے تھے جو مسنگ ہوئے ہم سے، اور آپ کی کوریج وہ نہیں ہو سکی، بہت امپورٹنٹ دورے تھے۔ اس حوالے سے بھی آپ ضرور کیجیے گا۔ دوسرا جو میرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ ایز اے پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین، کیا آپ آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے وزیر اعظم کو کوئی
मशवरा देने जा रहे हैं, या आपकी उसमें कंसल्टेंसी शामिल है, या फिर वो खुद ही वज़ीर आज़म जो भी फैसला करेंगे वो आपको कबूल होगा? जहाँ तक आर्मी चीफ पर तैनाती है, कानून के तहत वज़ीर आज़म का इख्तियार है। वज़ीर आज़म जो भी आर्मी चीफ तयन करेगा, पूरा कौम उसको अपना सिपह सलार मान के उसी तरीके से इस सिलसिला के साथ देगा। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी समझता है कि अगर वज़ीर आज़म साहब अपना कानूनी जो काम है वो सही तरीके से किया जाए, और हम बिल्कुल ही उनको सपोर्ट करेंगे। जहाँ तक मीडिया का आपका इशू है, उस पर हम बिल्कुल रिव्यू करते हैं। शायद ये एक नया सूरत हाल पैदा हुआ है जहाँ वज़ीर ख़ारजा एक पार्टी का चेयरमैन भी हो, तो उस कोऑर्डिनेशन को बेहतर करने के लिए हम कुछ सोचते हैं कैसे किया जा सकता है। जी फुरकान साहब, अली फुरकान साहब। सर आपने इमरान खान की साथ अली फुरकान साहब जी। जानना चाह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि इमरान खान का जो लॉन्ग मार्च है वो उस ट्रांजिशन को मुतासिर करने के लिए है, जो मुतनाज़ा मुतासा करने के लिए इस आप हुकूमत में है, एक पार्टी के सरबराह है, तो पेशबंदी आपने इसके लिए कोई कर रखी है उनकी सतह पे, या हम दोबारा इसी तरीके से दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनेंगे? मैंने जो कहना था इसके हवाले से मैंने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है। मैं समझता हूँ कि इस पॉइंट पे कम फोकस किया जा रहा है कि इस लॉन्ग मार्च का मकसद रावलपिंडी में शुरू करना, अब इन्हीं डेट से नफी करना जिन डेट्स पे ये सारे समरीज ने मूव करना है। साफ मुझे, आई डोंट हैव टू बी अ लीडर ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी और अ फॉरेन मिनिस्टर ऑफ द कंट्री टू बी एबल टू सी, बच्चा जानता है कि ये शख्स जो है ये इस तैनाती को मुतनाज़ा करना चाहता है, इस पे सियासत खेल रहा है। ये जो ट्रांजिशन, जो इंस्टीट्यूशनल डिसीजन कहा गया है मुतनाज़ा से आइनी किरदार तक, अगर ये ट्रांजिशन पूरा हुआ तो खान साहब जैसे काफ़ी लोगों की जो सियासत है वो ख़त्म हो जाएगा। और उसको रोकने के लिए एक लास्ट डिच एफर्ट किया जाता है। मसला ये है कि जब आप सिर्फ अपने ज़ात के लिए सोचते हो, फिर उसका नुकसान सिर्फ खान साहब को नहीं भुगतना पड़ेगा, पाकिस्तान के अवाम को भुगतना पड़ेगा। मेरा जो अपील है खान साहब से वो यही है कि वो सियासत करते रहे, सियासत के दायरे में रहे। इस खेल के जब वो हिस्सा बनेगा तो वो एक ख़तरा रास्ता पे अपना सफ़र कर रहा है। और he can avoid all of this by announcing an appropriate date for his march that does not clash with the process of the appointment of the army chief. एजाज साहब, अगर सवाल कुछ शॉर्ट हो ताकि काफ़ी लोग सवाल करना चाहते हैं। मैं तो छोटे सवाल ही पूछता हूँ। जी जैसे कल आपने छोटा सा अभी आपने ये कहा कि इमरान खान साहब पिंडी जाना चाहते हैं, तो एक ज़माने में आपको याद होगा आपने भी कहा था कि पिंडी में धरना देना चाहिए। तो आपके ख्याल में इमरान खान पिंडी में कहाँ धरना देना चाहते हैं, किसके खिलाफ पिंडी जाकर एहतजाज करना चाहते हैं? मैं समझता हूँ कि खान साहब अपना जो सियासत है, अपना जो एहतजाज है, वो इस प्रोसेस से लिंक करवा रहा है। और यही वजह है कि वही डेट्स चुने गए हैं जिससे ये ब्यूरोक्रेटिक जो प्रोसीजर्स है इस तैनाती के लिए उसको उनको होना है। और यही वजह है कि वो पिंडी जाना चाह रहा है। जब हम पिंडी जाना चाह रहे थे तो उस वक्त ना कोई तैनाती हो रहा था, ना ऐसे कुछ चीज़ चल रहा था। हाँ, हम इसलिए जा रहे थे कि दिसंबर 27 का बरसी था और हम चाह रहे थे कि एक बार हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी उसी शहर में मनाया जाए जहां शहीद बीबी शहीद हुआ। जो खान साहब सियासत की कोशिश कर रहे हैं इस तैनाती पे, ही इज़ गोइंग टू नॉट ओनली डैमेज इंस्टीट्यूशनली एक इदारा जो कि हम नहीं चाहते हैं। हम चाहते हैं कि ये ट्रांजिशन मुकम्मल हो जाए, मगर इसका ख़तरनाक कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए। और खान साहब की गलतफहमी है कि ये अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान की जमहूरियत को नुकसान पहुंचेगा तो उसका ज़ात को कोई सियासी फ़ायदा होगा। हर एक तारीख़ गवाह है कि जब भी ऐसे मोड़ आ जाता है तो खान साहब को कोई फ़ायदा नहीं होगा, इससे गैर जमहूरी क़ुव्वतों को फ़ायदा होगा। सुहेल साहब, सुहेल। चेयरमैन साहब ये बताएं, एक तो योम तासीस आ रहा है,
اس پر آپ کی کیا اسٹریٹجی ہے یا آپ اس کو جشن کے طور پہ منائیں گے اپنے ٹارگیٹس کو اچیو کرنے کے لیے؟ دوسرا، ایک شخص کے بارے میں آپ نے اسمبلی میں کہا تھا کہ اس شخص کو میں بڑا پرانا جانتا ہوں، کیا آپ اس شخص کے ذریعے یا اس شخص کو یا اس کے باس کو آپ یہ کہیں گے کہ دوبارہ اسمبلی میں آ جائیں؟ پہلا حصہ کیا تھا آپ کا سوال کا؟ یوم تاسیس۔ ہاں، یوم تاسیس کا ابھی تک اس لیے کہ بلوچستان اور سندھ کے کافی ایسے اضلاع ہیں جہاں پانی موجود ہے، اور جہاں سے پانی نکل بھی گیا ہے وہاں ابھی تک تباہی ہے، مشکلات ہیں، اور ہمارا فاؤنڈیشن ڈے کا روایت جو میں نے خود ڈالا تھا کہ پورا پاکستان سے ہمارا پارٹی موبلائز ہو جاتا ہے اور ایک اسپاٹ پہ جمع ہو کے ہم اپنا یوم تاسیس مناتے ہیں۔ تو اس سال یہ سیلاب کی وجہ سے ہم نے فیصلہ کیا کہ ڈسٹرکٹ وائز پارٹی جو ہے اپنے اپنے علاقوں میں وہ نومبر 30 کو اپنا یوم تاسیس منائیں گے، اور یہ میرے پارٹی کے لیے، میرے ڈسٹرکٹ تنظیمز کے لیے ایک کمپٹیشن ہے کہ وہ جس طریقے سے اور جس انداز سے اپنے شہر میں، اپنے ڈسٹرکٹ میں یوم تاسیس منائیں گے، اور ہم پھر آخری وقت پہ یہ فیصلے کریں گے کہ کس شہر میں خود پہنچوں گا اپنا خطاب کرنے کے لیے۔ مگر ہم ایک سینٹرلائز جو فنکشن ہے وہ اس وقت نہیں کر رہے ہیں، ہم ڈسٹرکٹ وائز کر رہے ہیں۔ جہاں تک وہ شخص جس کو میں پرانا جانتا ہوں وہ اس پہ میں بس آپ کو کہوں گا وہ اسپیچ ایک بار پھر ذرا سن لیں۔ علمدار صاحب، شارٹ سوال۔ آپ نے کہا کہ عمران خان، یعنی کہ آپ کو جو آپ نے خدشہ ظاہر کیا کہ عمران خان اس تعیناتی کو یعنی کہ سازش کرنا چاہتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ پیپلز پارٹی کی جمہوریت کے لیے قربانیاں اور آپ کی تکلیف ہم سمجھ سکتے ہیں، لیکن کیا صرف اس وقت ملک کا مسئلہ صرف عمران خان ہے؟ میری پورا سوال سن لیں کہ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو ملک میں سیلاب ہے، عوام مر رہے ہیں، عوام کو اس وقت ضرورت ہے، لیکن آپ کی پریس کانفرنس جو پہلا حصہ تھا اس میں آپ نے عوام کی کوئی بات نہیں کی، عمران خان ہی ٹارگیٹ ہے، تو کیا آئینی اور قانونی طریقے سے عمران کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہوتی، اور کیا اس وقت عمران ترجیح ہونی چاہیے یا عوام؟ جہاں تک آپ کی پہلے حصہ ہے، سیلاب ہی پرائیورٹی، اور نہ صرف اس پریس کانفرنس مگر آپ کل کا پریس کانفرنس یا ہر وہ پریس کانفرنس، ہر وہ انٹریکشن، جب سے بارش شروع ہوا میں اس قوم کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ سب سے ایک ہی پرائیورٹی ہونا چاہیے، اور یہ سیلاب متاثرین۔ میں نے اپنا یورپ کا دورہ ان دنوں میں کینسل کیا جب پورا پاکستان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ جو بارش کا تباہی ہے یہ سیلاب کے نتیجے میں مکمل ہوگا، اور اس کے بعد بھی ہمارا پورا کوشش یہ رہا ہے، ہمارا پورا فارن پالیسی پہلے تو کافی ڈائیورس ایمز تھا، لیکن اب ہمارا بالکل نیرو فوکس ہے کہ موسمی تبدیلی کے نتیجے میں اور ہمارا ریکنسٹرکشن اور ری ایبلیٹیشن کے جو ضروریات ہیں ہمارے سیلاب متاثرین کو مدد پہنچانے کے، میرے سارے ٹرپس اب اس کے بعد ہم نے تو پورا یونائٹڈ نیشنز کو سیلاب متاثرین کے فوکس پہ ڈال دیے تھے، اور یہی آج بھی فوکس ہونا چاہیے۔ اگر آپ سمجھتے ہو کہ آپ کے علاقہ پہ سیلاب نہیں آیا، بارش نہیں ہوا، آپ کا گھر تباہ نہیں ہوا، آپ کا کاروبار تباہ نہیں ہوا، آپ کے دوستوں کو، ساتھیوں، آپ کے جانے والوں کو نقصان نہیں پہنچا گیا اور اس لیے آپ بچ چکے ہو، یہ ایک غلط فہمی ہوگا۔ سیلاب متاثرین خود تو متاثر ہوئے ہیں اور ہمیں ان کا مدد تو کرنا چاہیے، اس لیے کہ ان کا بھی ضرورت ہے، لیکن پورا پاکستان کی اس لیے ضرورت ہے کہ اگر صحیح طریقہ سے اس ایشو کو ہینڈل نہیں کیا جاتا تو جو معاشی حالات ہوں گے، جو معاشی اثرات ہوں گے وہ ان علاقے تک محدود نہیں ہوں گے جہاں یہ سیلاب ہے، یہ پورا پاکستان پہ اس کا اثر ہوگا۔ اور انفارچونیٹلی اس لیے کہ سیلاب تو گلگت بلتستان، جنوبی پختونخوا، جنوبی پنجاب، صوبہ سندھ، صوبہ بلوچستان میں ہوا ہے، اور وہاں مشکل ہوتا ہے آپ کا بیانیہ سیاسی مین سٹریم پہ لے کر آنا، اور جس روٹ پہ خان صاحب سفر کر رہا ہے وہاں کا سیاست زیادہ اثر کرتا ہے ہمارا قومی اٹینشن پہ۔ Unfortunately we haven't managed to get that. اسی کو ہمیں فوکس کرنا چاہیے۔ میں نے کل کا پریس کانفرنس بھی کہا، جب کووڈ آیا تھا اور میں صاف نظر آ رہا تھا کہ یہ پورا ملک کا مسئلہ ہے، پوری دنیا مشکل میں ہے، ان دنوں میں ہم نے پی ڈی ایم شروع کیا تھا، ہم نے اپنا لانگ مارچز کرنے تھے، اپنے سلسلہ، میں نے اچانک کہا کہ دس از ایمرجنسی، کیٹاسٹروفی، نیشنل کیٹاسٹروفی، اور خان صاحب
जैसे भी है मुल्क का वज़ीर आज़म है और उनको हम कहते हैं कि आगे बढ़े और इसे शुरू। अनफॉर्चुनेटली सैलाब के वक्त हमारा मुखालफीन ने इस किस्म की सियासत नहीं अपनाया। उस्मान उस्मान खान सवानी में से मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपके फादर भी सदर रहे हैं, सदर मुमलिकत, और अपने इख्तियारात अपने हाथ से पार्लियामेंट को दिए। आज एक सदर जिस बिल्डिंग में बैठा हुआ है उसके आईनी किरदार के ऊपर आप क्या कहेंगे, और क्या पीडीएम की हुकूमत को ये खौफ है कि अगर तैनाती की सबरी ऐवान सदर गई तो कोई गड़बड़ जो है आरिफ अलवी कर सकते हैं, कोई डिले टैक्टिक्स यूज़ कर सकते हैं? जहाँ तक आरिफ अलवी साहब का किरदार है, सदर आरिफ अलवी का पहले इम्तिहान लिया गया है कि क्या सदर आरिफ अलवी पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के आइन के साथ, पाकिस्तान की अवाम और जमहूरियत के साथ अपना वफादारी दिखाएगा या खान साहब से दोस्ती निभाएगा। और अदम एतमाद के वक्त सदर आरिफ अलवी ने गैर आइनी काम करते हुए गैर आइनी तरीके से असेंबली को डिसॉल्व करवाने की कोशिश की। आखिरी चांस है अलवी साहब का। उम्मीद है कि इस बार आइन और कानून के तहत सारी चीज़ें चलेंगे। अगर सदर आरिफ अलवी ने कुछ गड़बड़ करने की कोशिश की तो फिर सदर आरिफ अलवी को उसका नतीजा भी भुगतना पड़ेगा। नकवी साहब बिलावल साहब, अभी जो इमरान खान पर जेआईटी बनी है उस पर हमले के खिलाफ पंजाब हुकूमत की उसमें वफाक का कोई नुमाइंदा शामिल नहीं, क्या जो जेआईटी का फैसला होगा वफाकी हुकूमत को कबूल होगा? वफाक का नुमाइंदा शामिल नहीं है तो ना हो, मगर वो जो तहकीकात हैं वो सही तरीक़ा से अपना काम करना चाहिए। और अगर गैर जानबदार तरीक़ा से ये ना सिर्फ इन्वेस्टिगेशन हुआ और उसका रिपोर्ट भी गैर जानबदार तरीक़ा से बनता है तो मेरे ख्याल में ना सिर्फ मैं मगर पूरा कौम इसको कबूल करेगा। अगर इससे सियासत खेला जा सकता है, खेलने की कोशिश किया जाता है, तो ऑब्वियसली ये भी मुतनाज़ा एक कदम बनेगा। जुल्फ़िकार लाल साहब, अभी प्रेसिडेंट जरदारी साहब जब यहाँ पहुँचे थे और इसाक डार से मुलाकात हुई तो समझ भी ये है कि मशावरत मुकम्मल हो चुकी है और फिर मुस्लिम लीग नून के स्टेटमेंट भी आए ख्वाजा साहब रफ़ीक और बाकियों के कि मंडे से जो है वो ट्रांजिशन का जो अमल है समरी पुरअमन तरीके से हो जाएगी। लेकिन अभी आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से लग रहा है कि कोई गैर मामूली सियासी सूरत हाल पैदा हुई है, तो क्या सर आप समझ रहे हैं कि 24 घंटों के अंदर कोई सूरत हाल पैदा हुई है जिससे समझें कि ट्रांजिशन का कोई मामला हो रहा है, लॉन्ग मार्च का इशू है या कोई और भी सियासी? तो जहाँ तक सदर जरदारी का या पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है, आई थिंक सदर जरदारी का स्टेटमेंट भी इस हवाले से आया है कि वज़ीर आज़म साहब का इख्तियार है कि आर्मी चीफ का तैनाती हो और हम सब पे एतमाद भी करते हैं कि कानूनी और लीगल तरीके से प्रोसेस भी मुकम्मल होगा और जो भी अपॉइंट किया जाएगा वो पूरा कौम उसको सिपहसालार कबूल करेंगे। जहाँ तक मेरा आज का प्रेस कॉन्फ्रेंस है, मैं नहीं समझता हूँ कि ये कोई चंद हफ्तों का सिलसिला के नतीजे में, चंद दिनों के हफ्ते के नतीजे में, ये खान साहब के शुरू दिन से, जैसे मैंने आपके सामने क्रोनोलॉजिकली समझाया अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि अदम एतमाद के वक्त उसने आइनी बहरान पैदा करने की कोशिश किया, ताहिया एक्सटेंशन ऑफ़र किया ताकि वो मुतनाज़ा से आइनी जो ट्रांजिशन हमारे इदारे के होने हैं उसका वो सैबोटाज कर सके और हमें वो जल्दी इलेक्शन या मार्शल मुक़द्दम भी चला सके। मई के लॉन्ग मार्च के दौरान उसका यही मकसद था, वो भी नाकाम हुआ। कल जब मैंने सुना कि शायद कल या परसों खान साहब ऐलान करेगा और वो पिंडी पहुंचेंगे, तो मैंने समझा कि ये तो थोड़ी सी अजीब बात है कि उन्हीं दिन के लिए इंतज़ार किया जाए, उन्हीं दिन के लिए इंतज़ार किया जाए कि जब आपको पता है, मुझे पता है, कानून और आइन के तहत ये फैसले मूव करना है, फिर उसी शहर को चुनना है जो इन दिनों में फोकस में होगा, तो ज़रूर मुझे ये लगेगा कि सियाद खान साहब वही साजिश को बरकरार रखते हुए उसी ट्रांजिशन को
जो मुतनाज़ा किरदार से आईनी किरदार हम सब चाहते हैं कि अपनाया जाए, उसी को सैबोटाज करने के लिए, वही धमकी को दोहराने के लिए कि मार्शल लॉ होगा या मेरे इलेक्शंस अब होंगे, उसी को दोहराने के लिए ये सिलसिला चल रहा है। एंड द प्रॉब्लम इज कि इस कोशिश से हमारे इदारे मुतनाज़ा होते हैं बिला वजह, हमारा एक बहुत बहुत खतरनाक प्रेसिडेंट सेट हो रहा है। ये इमरान समझता है कि एक दिन आके चले जाएगा या ये हरकत करके पता नहीं क्या नतीजे निकलेगा। हर 3 साल बाद पिंडी में धरना होगा अगर इस तरीके से हम सियासत खेलेंगे, और ये पाकिस्तान की सियासत के लिए, पाकिस्तान के इदारे के लिए बहुत खतरनाक प्रेसिडेंट है। मैं पाकिस्तान की सियासत को ये रुख लेते हुए नहीं देखना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई सियासतदान उठे और किसी जनरल को कह दे जिंदाबाद, और कोई दूसरा सियासतदान उठे और किसी दूसरे जनरल को कह दे मुर्दाबाद। ये एक गैर सियासी प्रोसेस होना चाहिए। अगर ट्रांजिशन एक इंस्टीट्यूशनल फैसला लिया गया है कि हमने मुतनाज़ा से आईनी किरदार अदा करना है, तो हमें उस ट्रांजिशन को फैसिलिटेट करना चाहिए। हमारा ये कोशिश नहीं होना चाहिए कि हर मौके पे और हर तरीके से हम इनको प्रोवोक किया जाए, वर्गलाया जाए, मजबूर किया जाए कि गैर आईनी और गैर कानूनी रवाया अपनाया जाए। तो इसलिए मैंने समझा ज़रूरी है कि इस अहम इशू पे मैं आपसे अपना थॉट शेयर करें। मलिक सईद साहब। बिलावल साहब, मलिक सईद बोल टीवी से। मेरा सवाल ये है कि कल जब तरीके अदम एतमाद लाई जा रही थी तो पीडीएम में छोटी जमातें भी साथ थी। आज जब आर्मी चीफ की तैनाती का मामला हो रहा है तो आप समझते हैं कि वज़ीर आज़म को उन पर को एतमाद में लेना चाहिए, और या पीपल्स पार्टी ये समझती है कि बगैर किसी मशावरत के वज़ीर आज़म जो भी नाम देंगे वो काबिल कबूल होगा? और दूसरा सर, केपी गवर्नर की जो सीट है वो बड़े अरसे से खाली है और उस पर जो एताजी है उन पर कोई बातचीत करने की इतलात भी आ रही थी, उस पर फैसला क्यों नहीं हो पा रहा? जहाँ तक मुशावरत की बात है, मेरे ख्याल में जब वो फाइल्स मूव करना शुरू हो जाते हैं तो सब वज़ीर आज़म का फ़ैसला को तो सपोर्ट करेंगे, मगर ज़रूर वज़ीर आज़म साहब का एक मुशावरती अमल भी उसमें होगा। इस वक्त इसलिए काबिल उस वक्त है कि हमारा वज़ीर आज़म साहब का जो कोविड का सिलसिला चल रहा है, तो जैसे वो निकलता है तो हमारे साथ भी और दूसरों के साथ एक इंटरेक्शन हो सकता है, मगर उसूली तौर पे जो कानूनी तरीका है, जो आईनी तरीका है, हम सब उसको सपोर्ट करते हैं। दूसरा आपका वो गवर्नर पे में तो बिल्कुल आप जिन्होंने ये फैसले करना है उनसे ज़रूर, जहाँ तक मेरा ख्याल है, मेरा as far as I was aware, ANP ने गवर्नर बलूचिस्तान, गवर्नर पख्तूनख्वा लेना था, और PDM के शामिल जमातों को ये सोचना चाहिए कि क्या हमारा इस पे कंसेंसस ना बनने की वजह से खान साहब को एक मुफ्त में एक्स्ट्रा गवर्नर मिल रहा है, और उसको ज़रूर जो भी वजह है कि ये इस फैसला पे अमल नहीं हो रहा था, मेरा ख्याल में इस पे अमल होना चाहिए। मोहसिन। ये पूछना था, पिंडी का आपने कहा, और पिंडी में जो टाइम है वो भी ये बता रहा है, जो बयानात आ रहे हैं तहरीक इंसाफ के अरकान के, वो भी ये बता रहे हैं कि वहाँ पर फसाद और आग जलाओ घराव भी हो सकता है। ऐसी सिचुएशन में जो इत्तेहादी हुकूमत है, क्या ये फैसला भी ले सकती है? अगर वज़ीर आला से हालात नहीं समझे तो गवर्नर राज जो है वो ऑप्शन भी ज़ेरे गौर है, और आपसे क्या इस ऑप्शन पे आप लोगों ने गौर किया, क्योंकि ये आईनी ऑप्शन? हम चाहेंगे कि जमहूरियत का रास्ता अपनाया जाए। हम चाहेंगे कि जबकि हमें नहीं पसंद अपना अपोजिशन का एहतजाज, उनका एहतजाज करने का भी हक़ है। हम उनका एहतजाज रोकने का भी नहीं सोच रहे हैं, ना मैं ये तजवीज़ दे रहा हूँ। मैं उनसे दरख्वास्त कर रहा हूँ कि ताकि आपके ऊपर ये छाप ना लगे, ये इल्ज़ाम ना लगे कि आप आर्मी चीफ़ की तैनाती पे सियासत कर रहे हो, आप इस आइनी और कानूनी प्रोसेस को मुतनाज़े बन रहे हो, ताकि ये आप पे इल्ज़ाम ना लगे। आप अपना डेट और जगह जो है वो चेंज करें, जैसे ही अमल मुकम्मल होता है आप भी अपना
काम करें। जहाँ तक गवर्नर राज की बात है, मैं समझता हूँ कि बहुत कार्ड्स यूनिटी गवर्नमेंट के हाथ में है जो हमने अभी तक नहीं खेला, और मैं खान साहब को एडवाइस दूंगा कि वो अपने आप को ऐसे चलाए और अपना सियासत को ऐसे चलाए कि हमें मजबूर ना किया जाए कि हमें ऐसे कोई कदम उठाना पड़े जो हम नहीं अपनाना चाहते। इंतज़ार। बहुत शुक्रिया चेयरमैन साहब। ये बताइएगा कि आपने जैसे बात की, लेकिन ऐसा लगता है कि पूरा मुल्क सिर्फ एक तैनाती की वजह से मुअल्लक है। जिस तरह से आर्मी चीफ ने ये वाज़ेह कर दिया था कि मैं मज़ीद एक्सटेंशन नहीं लेना चाहूँगा, वक्त पर रिटायर हो जाऊँगा, तो क्यों हुकूमत जो है उसने इतना टाइम लिया? वो अब क्यों फैसला नहीं कर रही? कि इबाहम बन रहा है। दूसरी तरफ इमरान खान को भी ऐसे लग रहा है जैसे टाइम दिया जा रहा है, ठीक है आते जाओ देखते हैं। आई थिंक दैट एक तो हुकूमत ने इस पे सियासत नहीं खेलना था, और बिल्कुल जो आइन और कानून की तनाज़ों में ये काम पूरा करने की कोशिश और इरादा ही था, और वो काम लीगली और कॉन्स्टिट्यूशनली अगला हफ्ता से शुरू होना है। जहाँ तक खान साहब की कोशिश, तो बिल्कुल ये कि इस मकसद को, इस कोशिश को, इस पूरा अमल को मुतनाज़ा बनाया जाए, इस पे असर किया जाए, इससे गलत फ़ायदा लिया जाए, और उस पर हम ना सिर्फ मज़ाहमत कर रहे हैं मगर तजवीज़ दे रहे हैं कि ऐसे ना किया जाए। ओके, निम्रा साहब, लास्ट क्वेश्चन थी। Thank you very much, sir. Namra from Pakistan Television. Thank you very much, sir. Sir, अभी जो की सूरत हाल चल रही है, आपने खुद को जिक्र किया, जो मुल्क मुखालिफ कुव्वतें हैं वो पाकिस्तान पे डिफॉल्ट करने की बात कर रही हैं। आप बतौर पीपल्स पार्टी के चेयरमैन और वज़ीर ख़ारजा इसको कैसे देखते हैं, और ये कैसे प्लान रखते हैं कि इससे बेहतर तौर पर हम निपट सकते हैं? और दूसरा, क्या पाकिस्तान अपने मफाद के लिए अपनी जो अवाम है कि उसको जो है सस्ती चीज़ें मिल सके, क्या हमारा कोई दूसरे दिन मुआहदा होने जा रहा है अबाउट गंदम, गैस या ऑयल, इस तरह की कोई चीज़ पाइपलाइन में है? जहाँ तक जो मुआशी सूरत हाल है मुल्क में, जैसे कि अब मैंने अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस में समझाया, बड़ा मुश्किल से पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट की ख़तरा से बचा दिया गया था, और वो डिफ़ॉल्ट एक मतलब खान साहब का खुदकुश हमला था हमारा मईशत में, और बिला वजह हमारे अवाम को महंगाई की सूरत में बहुत सी चीज़ें को भुगतना पड़ा, बोझ उठाना पड़ा। अब जो मुआशी मुश्किलात पैदा करने के खदशा है, वो तो हमारे जो कुदरती आफत हुआ, जो सैलाब हुआ है, उसके नतीजे में मुआशी मुश्किलात होंगे। जितना टाइम हम इस किस्म के मार्च पे ज़ाया करेंगे, उतना टाइम ज़ाया होगा जहाँ हमें अपने अवाम पे तवज्जो देना चाहिए और इन मसाइल का हल निकालने की कोशिश करना चाहिए। जहाँ तक रूस की बात है, हमने वीट तो मंगवाया है रूस से, मेरा इल्म में है कि उसने आना है, लेकिन अगर हमारा ये गलत फहमी है कि वो एक्स्ट्रा सस्ता कीमतें पे होंगे, नहीं, पूरा दुनिया में चाहे वो तेल हो, चाहे वो वीट हो, चाहे वो सारी चीज़ें महंगे पड़ रहे हैं, ख़ास तौर पे ना सिर्फ कोविड की वजह से मगर यूक्रेन की जंग की वजह से इन कमोडिटीज़ की कीमतों में बहुत असर हुआ है। मगर इंशाअल्लाह ताला हम वज़ीर आज़म साहब और वज़ीर आज़म साहब की जो मुआशी टीम है, जो फाइनेंशियल टीम है, उस पर पूरी तरीके से एतमाद करते हैं, भरोसा करते हैं कि वो इन सारे मसाइल के हल निकालेंगे। ओके, थैंक यू। आखिरी सवाल करना चाहते हैं अहमद नवाज साहब। कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती के लिए तमाम इत्तेहादी जमातों से मुशावरत मुकम्मल हो चुकी है और सिर्फ ऐलान होना बाकी है, और दूसरा इमरान खान को फेज 7 देने के लिए उनका काबिल वक्त इंतखाबात का जो है डिमांड वो पूरी करेंगे। आइन और कानून के मुताबिक जो प्रोसेस चलता है वो ही रहता है। वो प्रोसेस मुकम्मल हुआ तो पूरा ये तैनाती का सिलसिला भी मुकम्मल हो जाएगा। खान साहब का फेस सेविंग खान साहब के अपने हाथों में है। खान साहब ने अपने आप को वाकई एक लीडर साबित करना है, जो कौम के मफाद में सोचता है, अपने ज़ात से आगे देखता है, तो वो ख़ुद ब खुद अपना लॉन्ग मार्च को मुलतवी करेगा और उन डेट्स में रखेंगे कि जब ये प्रोसेस मुकम्मल हुआ हो। अगर खान साहब का ये इंटरेस्ट नहीं है, अगर खान साहब अपना ज़ात को मुल्क के मफाद से
आगे रखेगा, ये साजिश जारी रखेगा। ये जो ट्रांजिशन होना है मुतनाज़ा किरदार से आइनी किरदार तक, उसको मज़ीद मुतनाज़ा बनाना है, तो फिर वो ना अपने आप को फेस सेविंग देगा और मुल्क के मीशत को, मुल्क के हालात को, हमारा जमहूरियत को, हमारा निज़ाम को नुकसान पहुँचाने का ख़तरा है। थैंक यू। थैंक यू।